بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں آج اس ویبینار میں امام زین المزاری، علی عباس زہبی اور عامر رانا کو ایک بار پھر ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شریک ہونے پہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ جناب طارق پرویز کا میں خصوصی طور پر ممنون ہوں جو پہلی مرتبہ ہمارے اس پروگرام میں شریک ہو رہے ہیں۔ آپ کی اس پروگرام میں شرکت ہمارے لیے باعث افتخار ہے۔ جناب حارث خلیق صاحب، آپ کی کچھ مصروفیات تھیں جس کے باعث وہ تشریف نہیں لا سکے ہیں۔ انہوں نے اس پروگرام کے لیے اپنا ریکارڈڈ ویڈیو میسج بھیجا ہے جو اس انٹروڈکٹری ریمارکس کے بعد آپ کی سماعت ان کے لیے پیش کر دیے گئے۔ اسلام آباد پالیسی انسٹیٹیوٹ کا آج کا ویبینار ایک بہت ہی اہم مسئلہ پر گفتگو کرنے کے لیے منعقد کیا گیا۔ میرا اشارہ ملک میں بڑھتی ہوئی فرقہ واریت کی طرف ہے۔ اگر اس مسئلے پہ فوری طور پر توجہ نہ دی گئی تو اس سے ملک میں امن و امان اور معاشی بحالی کے عمل پر ممکنہ طور پر دور رس منفی اثرات مرتب ہونے کا خدشہ۔ جہاں تک پاکستان میں فرقہ واریت کی تاریخ کا تعلق ہے، مختصراً اتنا ہی کہوں گا کہ it has had a long and sordid history۔ صرف پچھلے 12 سالوں کے اندر ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً 3500 افراد اس فرقہ واریت کے تشدد کے افریط کا نشانہ بنے۔ شیعہ مسلک اگرچہ اس سے سب سے زیادہ متاثر ہوا، لیکن دوسرے مسائل کے لوگ بھی اس سے متاثر ہوئے، انہوں نے بھی اس سے نقصان اٹھایا۔ پچھلے چند سالوں میں سیکیورٹی فورسز کی عسکریت پسندوں کے خلاف شدید کارروائیوں کی وجہ سے فرقہ وارانہ تشدد میں نمایاں طور پر کمی واقع ہوئی ہے، جس سے یہ فرقہ وارانہ تشدد وقتی طور پر تو دب گیا، لیکن اس ناسور نے اس عرصہ کے دوران ایک نئی شکل اختیار کر لی۔ اور جیسا کہ آپ نے بھی دیکھا کہ مختلف مسالے کے خلاف قوانین کو ناجائز طریقے سے استعمال کیا گیا اور سوشل میڈیا کو نفرت پھیلانے کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس کے نتیجے میں نفرت انگیز تقاریر کے مسلسل پھیلاؤ نے ملک میں فرقہ وارانہ کشیدگی کو اور بڑھایا۔ ہم پچھلے ہفتوں سے جو کچھ دیکھ رہے ہیں وہ کوئی ایسی چیز نہیں جو اچانک رونما ہوگی۔ یہ لاوا تو ہمیشہ سے پک رہا تھا، لیکن ہم نے اس کی طرف توجہ نہیں دی۔
I'm afraid that the recent events are taking sectarianism to the next level by mainstreaming sectarian hatred. फिरकावारियत में जज्बात को और नफरत पर मबनी सियासत को जो भड़काया, इसकी कुछ वजूहात हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस तरह के वाक़यात के बिलाशुबा अंदरूनी मुहर्रकात होते हैं, लेकिन इनका खारजी हालात के साथ भी गहरा ताल्लुक होता है। आपको याद होगा कि अरब स्प्रिंग्स के बाद भी फिरका वाराना तशद्दुद में इजाफा हुआ था। इस बात का कभी इम्कान है कि फिरका वारियत की मौजूदा लहर को इसलिए शुरू किया गया है ताकि शिया सुन्नी डिवाइड कैन रिप्लेस West as a major threat in the eyes of the common people. इसके अलावा एक और मकसद भी इसका हो सकता है कि फलस्तीन पर इसराइल के गासिबाना कब्जा से लोगों की तवज्जो को हटाना मकसूद है। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके इर्द गिर्द रीजन में भी होने वाले वाक़यात आपके सामने हैं और आप खुद भी इन तब्दीलियों को देख रहे हैं। मैं आज की इब्तदाई कलमात को इस बात पे ख़त्म करना चाहूँगा कि सूरत हाल इंतहाई नाजुक है। एक दूसरे के फेथ का रवायती एहतराम खत्म हो रहा है और वफादारी कम हो रही है। अब इसके बाद जनाब हारिस खलीक साहब का रिकॉर्डेड मैसेज जो है ना वो चलाया जाएगा, जो आपकी समाप्ति के लिए अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं बहुत माज़रत कि मैं बराह रास्त इस गुफ्तगू में शामिल नहीं हो पाया, लेकिन मैंने सोचा कि मैं जो अपनी चंद गुजारिशात हैं वो आपकी खिदमत पेश करूं एक वीडियो मैसेज के ज़रिए से। और वो गुजारिशात भी हैं और गुजारिशात की जो बुनियाद है वो एक सख्त तशवीश परेशानी की कैफियत है। चूँकि पाकिस्तान में इस वक्त हम जो एक फ़िरक़ावारियत को उभारने की एक जो हमें तहरीक नज़र आ रही है और जो शिया मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा भी उसे आप कह लें और एक बाकायदा एक मुहिम है जो कुछ हज़रात गैर ज़िम्मेदारी से चला रहे हैं, और ये इसके नताइज ज़ाहिर है कि बहुत ही यानी तशवीशनाक होंगे, तकलीफ़देह होंगे, और इसके नतीजे में हम न सिर्फ ये कि मुल्क के अंदर जो तबक़ाती और फ़िरक़ा वाराना तक़सीम है उसे बढ़ते हुए देखेंगे, लिसानी तफरीक को बढ़ते हुए देखेंगे। क्योंकि जब एक मरतबा इस तरह के मसाइल शुरू होते हैं तो फिर जो दीगर जो फॉल्ट लाइंस हैं वो भी वाइड होना शुरू हो जाती हैं और लोग एक दूसरे से दूर होना शुरू हो जाते हैं, और अदम रवादारी की फ़ज़ा और एक गैर सेहतमंद मुआशरे को की तश्कील करती है और एक गैर सेहतमंद मुआशरे को की हौसला अफजाई करती है। तो हम ये समझते हैं कि ये पहले भी पाकिस्तान में हो चुका है, और पाकिस्तान में हम देख चुके हैं कि जनरल ज़िया उल हक़ के ज़माने में कराची से लेके गिलगित बल्तिस्तान तक एक फ़िरक़ा वाराना जो यानी तज़ाद था और तनाव था उसमें इजाफ़ा हुआ। चूँकि उन्होंने कुछ इस तरह के क़वानीन बनाए पहले, जिसका एक रद्द-ए-अमल आया शिया मुसलमानों की जानिब से, और उसके बाद ये बाकायदा फसादात भी हुए, और पंजाब में भी सूरत हाल बहुत ख़राब रही, सिंध में भी ख़राब रही, बलूचिस्तान में तो अब भी ख़राब है अगर आप हज़ारा कम्यूनिटी की बात करें,
اور خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، ہر جگہ ایک کشیدگی اور تناؤ ہمیں دیکھنے میں آیا. دیکھیے ہمیں اس سے بچنا کیوں چاہیے؟ 1400 برس کے کچھ مسلکی اختلافات ہیں، وہ کوئی 14 روز میں یا 14 ماہ میں یا 14 سال میں تو طے نہیں ہو سکتے. بجائے اس کے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ مماثلتیں کیا ہیں، کیونکہ جو بنیادی عقائد ہیں وہ مشترک ہیں، جو بنیادی عبادات ہیں وہ مشترک ہیں، جو معاملات کے طریقے ہیں وہ مشترک ہیں، جو ہمارے فقہی امام ہیں، جنہیں فقہی امام میں بات کر رہا ہوں، ان میں اگر آپ دیکھیں تو ان میں کا آپ کو ربط نظر آتا ہے کہ امام جعفر صادق اور پھر امام ابو حنیفہ ان کے شاگرد، اور پھر امام ابو حنیفہ سے امام مالک، اور یہ پورا ایک آپ کو ایک علمی تسلسل آپ کو نظر آتا ہے. اور اس میں دنیا کے ہر مذہب میں مختلف مکاتیب فکر ہوتے ہیں، مختلف انداز ہوتے ہیں، مختلف زمانوں میں جو اس مذہب سے وابستہ لوگ ہوتے ہیں وہ دنیا کو اور طرح سے دیکھتے ہیں. تو یہ آپ کو دنیا کے ہر مذہب میں نظر آتا ہے. لیکن اس بنیاد پر اگر فسادات برپا کیے جائیں یا اس بنیاد پر ایسی فضا بنائی جائے اپنے ملک میں کہ یہاں غیر ملکی جو عناصر ہیں یا جو بیرونی عناصر ہیں انہیں مزید ریشہ دوانیوں کا موقع ملے اور ہماری آپس کی تقسیم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان میں اور پاکستان کے مطلب مختلف علاقوں میں ایک یعنی ایک انتشار کی کیفیت پیدا کی جائے اور فسادات خدا نخواستہ یعنی انہیں بڑھاوا دیا جائے، ان کی حوصلہ افزائی ہو، تو یہ نہ ریاست کے حق میں ہے نہ سماج کے حق میں ہے. اور مسئلہ رواداری کا ہے، اور مسئلہ ان باتوں کو یاد کرنے کا ہے کہ ان پاکستان میں آباد مختلف جو قومیں ہیں، قومیتیں ہیں، مختلف فرقے ہیں، مختلف مکاتیب فکر کے لوگ ہیں، ان کے جو مفادات ہیں وہ مشترکہ ہیں، چاہے وہ معاشی مفادات ہوں، وہ ان کے سماجی مفادات ہوں، یا ان کے بنیادی جو انسانی ضرورتیں ہیں ان کو پورا کرنے سے متعلق جو ان کی یعنی نیڈز ہیں، ان کی ضرورتیں ہیں، وہ ایک ہیں. تو یہ جو ایک 1400 برس کا مسئلہ ہے، یہ 14 دن میں یا 14 مہینوں میں تو جو اگر کوئی اختلافات ہیں تو وہ حل نہیں ہوں گے جیسے میں نے عرض کیا. مگر ہمیں ایسی راہیں نکالنی چاہیے اور اس پہ ریاست کو بہت سنجیدگی سے ان معاملات کو بالکل کسی یعنی سیاسی مسئلے کے طور پہ نہیں بلکہ ایک قومی تشخص، قومی بقا اور قومی مفاد کے مسئلے کے طور پر دیکھنے کی ضرورت ہے. اور اس میں تمام مکاتیب فکر کے جو علماء ہیں وہ تو ملتے ہی رہتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ علماء سے زیادہ جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو سنجیدہ اور طبقات جو ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، مختلف مسالک سے تعلق رکھنے والے، وہ مل جل کے بیٹھیں، وہ اس گفتگو کو آگے بڑھائیں اور اس بات کو باور کرائیں ان لوگوں کو جو اس وقت ایک کشیدہ صورتحال پیدا کرنے پر آمادہ ہیں، انہیں یہ باور کرایا جائے کہ یہ کسی کے بھی مفاد میں نہیں ہے اور پاکستان کی ریاست اور پاکستان کا سماج اس کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ اتنی کمزور معاشی صورتحال میں جس میں اس وقت یہ ملک ہے، اور ایسے جو یعنی مختلف قسم کی عالمی اور علاقائی اور قومی جن مسائل کا ہمیں سامنا ہے ان میں ہم کسی بھی قسم کی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. ہمیں فوری طور پر ان عناصر کی بےخبری کرنی چاہیے اور ہمیں تمام مکاتیب فکر کے لوگوں کو، جیسے میں نے عرض کیا، اکٹھا کرنا چاہیے. اور یہ کام بنیادی طور پہ ہماری ریاست کا ہے اور کسی بھی بین الاقوامی یا علاقائی جھگڑے کا جو فرقہ وارانہ جس کے انڈر ٹونز ہوں اس کا بالکل ہمیں حصہ نہیں بننا چاہیے. پاکستان بہت بری طرح پہلے ہی مسائل کا شکار ہے، وہ اور تقسیم ہوگا اور ہم اپنے جو مخالفین ہیں ان کو ایک ہاٹ بیڈ فراہم کریں گے کہ وہ یہاں مزید انتشار پیدا کریں. تو یہ بہت ضروری ہے. دوسری ایک ذاتی سطح پہ میں عرض کروں کہ ایک میں نے اپنے زمانے میں خود یعنی اپنی عمر کا جو جتنا بھی حصہ میں نے گزارا ہے اس میں نے ایک بہت ہی رواداری اور انکلوژن، پلورلزم کی فضا کو تبدیل ہوتے دیکھا ہے. میرا خیال ہے ہمیں اس فضا کو دوبارہ قائم کرنے کی ضرورت ہے
اور ہمارے جو عقائد، معاملات اور جو عبادات، ان میں جو مماثلتیں ہیں ان پہ زور دینے کی ضرورت ہے، مگر ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ جب آپ مذہب کے نام پر ہر کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، چاہے وہ ریاست کے فیصلے ہوں یا وہ سماجی جو روابط ہیں ان میں بھی وہ کار فرما ہو جائے، تو پھر ظاہر ہے کہ پھر مذہب کے تو مکاتیب فکر اور مسالک ہوتے ہیں، تو آپ اس میں تقسیم ہوتے ہیں. تو ہمیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ایک نہایت یعنی جس کو کہتے ہیں کہ ایک پلورل اور انکلوسیو سوسائٹی کے لیے بہت ضروری ہے کہ مذہب کا سیاست میں استعمال بالکل نہ کیا جائے. بہت بہت شکریہ. آج کی ڈسکشن شروع کرنے سے پہلے میں آپ کا بریفلی تعارف کرا دوں ہمارے پینلسٹ سے. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں طارق پرویز صاحب، سابق نیشنل کوآرڈینیٹر نیکٹا، عامر رانا صاحب کاؤنٹر ٹیررزم ایکسپرٹ، اور علی عباس زیدی صاحب سوشل ڈیولپمنٹ ایکسپرٹ. سب پینلسٹ کا بہت شکریہ. میں ڈسکشن کا آغاز طارق پرویز صاحب آپ سے کرنا چاہوں گی. آپ کی رائے میں پاکستان میں جو سیکٹیرینزم کا مسئلہ ہے اس کی جڑ کیا ہے، اور پچھلے کافی سالوں سے میں کن فیکٹرز کی وجہ سے یہ مسئلہ بڑھتا گیا ہے؟ سب سے پہلے تو میں آرگنائزر کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے انوائٹ کیا اس بہت ہی امپورٹنٹ کانورسیشن میں، جو کہ ابھی بہت ہی ٹائملی ہے. اور مجھے علم نہیں تھا کہ یہ آپ کی جو اردو میں ہے، تو وہ مجھے اجازت دیجیے میں انگریزی اردو دونوں مل کے بات کر سکوں، تاکہ وہ میرے جو ہے تسلسل اس میں کوئی کمی نہ آئے. تو جو بیسک بات ہے وہ یہ ہے کہ جی جو ہم ریسنٹلی دیکھ رہے ہیں ایک اپ سرج ان سیکٹیرین ریٹرک اینڈ سیکٹیرین وائلنس جو کراچی میں ہوا ہے، مختلف شہروں میں ہوا ہے، تو یہ ایک بہت ہی سیریس کنسرن کی بات ہے. اور اس پہ یہ جو سیمینار ہے دس از ویری ٹائملی اینڈ آئی تھنک اٹ کین گیو ویری امپورٹنٹ انپٹ. تو ابھی جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ سیکٹیرینزم تو صدیوں سے چل رہی ہے، اور ہمیں سب کو پتا ہے کہ سنی شیعہ کے کیا اختلافات ہیں، کیا نہیں ہے. لیکن ہمیشہ سب کانٹیننٹ میں جو سیکٹیرینزم ہوتی تھی وہ لوکلائزڈ ہوتی تھی، کہ کسی چھوٹی سی جگہ پہ کوئی کسی قسم کا اختلاف آ گیا اور اس پہ تھوڑا سا پوائنٹ آف ڈفرینس ہو گیا، تو لوکلائزڈ ہوتی تھی، امپرامپٹو ہوتی تھی، پلان ڈیلیبریٹ لانگ ٹرم نہیں ہوتی تھی. ایک دم کوئی ایشو کھڑا ہوا اور اس کو ریزالو کر لیا گیا، اور پھر نان وائلنٹ ہوتی تھی. لیکن ابھی جو مسئلہ ہے، جو بنیادی سوال ہے کہ یہ ہوا کیا کہ جو سیکٹیرینزم یا فرقہ واریت صدیوں سے چل رہی تھی یہاں پہ پاکستان میں، انڈیا میں، ہمارے علاقے کی میں بات کر رہا ہوں، اور نان وائلنٹ تھی، وہ وائلنٹ کیوں ہو گئی؟ why have this sectarianism transformed to violent sectarianism? That is the basic question جو ہمیں آپ سے اپنے آپ سے پوچھنا ہے اور جس کا جواب دینا ہے. اگر مجھے آپ یہ سوال پوچھیں تو میں یہ کہوں گا کہ یہ 1979 میں ہم نے ایک ایسا پروسیس شروع کر دیا جو کہ جس نے کہ وائلنٹ سیکٹیرینزم کو فروغ دیا اور دیتا آ رہا ہے. مطلب آج کل جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے، یہ وائلنٹ سیکٹیرینزم ایک دفعہ آئی اور اس کے بعد پھر اوپر نیچے تو ہوتی رہی، کبھی زیادہ ہوگی کبھی کم ہوگی، بٹ اٹ نیور لیفٹ اس انٹائرلی. اور وہ یہ سارا جو پروسیس تھا یہ 79 میں شروع ہوا. تو 79 میں شروع میں اس لیے کہتا ہوں کہ کچھ فیکٹرز کی کمبینیشن ہوئی، انٹرنل فیکٹرز اینڈ ایکسٹرنل فیکٹرز. ایکسٹرنل فیکٹرز آپ سب کو پتا ہے، ایران کی ریولیوشن تھی جس کی وجہ سے شیعاز تھوڑے سے اگریسو ہو گئے، اسرٹیو ہو گئے، اور سوویت یونین نے افغانستان میں اٹیک کر دیا، وہ بھی ہمارے نیبرہڈ میں تھا. ظاہر ہے ہم اس سے لا تعلق نہیں رہ سکتے تھے، اس کا اپنا امپیکٹ ہوا.
اور انٹرنل میں جنرل ضیاء کی ڈکٹیٹرشپ تھی. لیکن میں جو بنیادی بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ میرے خیال میں جو کرٹیکل فیکٹر تھا which transformed sectarianism into violent sectarianism in Pakistan was the state policy adopted in response to these internal and external factors. تو یہ اسٹیٹ پالیسیز جو ہیں ان کو میں براڈلی میں کہوں گا کہ جو اسٹیٹ پالیسیز جنہوں نے امپیکٹ کیا سیکٹیرین ہارمنی پہ وہ دو تھیں. ایک جنرل ضیاء کی اسلامائزیشن کی پالیسی اور دوسری جنرل ضیاء کی کہہ لیں کیونکہ حکومت ان کی تھی رسپانس ٹو دا سوویت انویژن آف افغانستان. کیسا انہوں نے رسپانس دیا. اس کی تھوڑی سی تفصیل مختصراً میں بتانا چاہوں گا کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اسلامائزیشن کی پالیسی اس کا کیا اثر ہوا. آپ کو سب کو معلوم ہوگا کہ جیسے جنرل ضیاء نے جو پہلے اسلامائزیشن کا سٹیپ لیا وہ زکوٰۃ کا تھا اور اس میں کوشش یہ کی گئی کہ جو سنی کا ہے زکوٰۃ کا نظام ہے وہی سب پہ لاگو ہوگا. اور اس کے بعد پھر دس ایشو واز ایجیٹیٹڈ بائی دا شیعہ. تحریک نفاذ فقہ جعفریہ بنی 1979 میں اینڈ دے فورسڈ جنرل ضیاء ٹو ٹیک اٹ بیک. اس سے شیعہ کو ایک کانفیڈنس بھی ملا اور ایک یہ بھی احساس ہوا کہ ہمیں الرٹ رہنا ہے یہ اس قسم کے لیے اس قسم کی. تو ایک طرف تو یہ اسلامائزیشن کی جو پالیسی تھی انہوں نے شیعہ کو اسرٹیو بنایا اگریسو بنایا اور ڈرا کروایا. اور دوسری طرف جو ان کی وہ اسلامائزیشن کی پالیسی تھی اس کے نتیجے میں سنی کلرجی کو امپاور کیا. آئی بلانگ ٹو دیٹ جنریشن. ہم لوگ اس وقت نئے نئے سروس میں آئے تھے تو وی کوڈ فیل کہ جو کلرجی ہمارا صدیوں پرانا اسٹیٹس تھا کلرجی کا ہمارے دیہاتوں میں شہروں میں وہ ایک دم امپاور ہوئے. ان کو زکوٰۃ کمیٹیز کا ممبر بنا دیا گیا اور اس طرح کی اور ان کو امپاورمنٹ کی دی گئی. تو ان کو ایک نیا رول دیا گیا. ابھی جنرل ضیاء کی ٹھیک اپنی مجبوریاں ہوں گی مائٹ بی ٹرائنگ ٹو بلڈ اپ ہز اون کانسٹیٹوئنسی ایٹ دا گراس روٹس لیول اور وٹ ایور. لیکن نتیجہ کیا ہوا کہ سنی جو کلرجی تھی جو سنی ایکسٹریمسٹ آپ کہہ لیں تھاٹ تھا اور میں آگے بھی بات کروں گا. میں ہمیشہ سے یہ کہتا رہا ہوں کہ یہ سنی سیاہ فساد نہیں تھا. میں تھا کی بات کر رہا ہوں. یہ دیوبندی سیاہ فساد تھا بیکاز یہ دیوبندی جو ہیں ان کا باعث اینٹی سیاہ باعث بہت اسٹرانگ تھا. اور بریلویز ور آلویز کنسیڈرڈ ٹو بی ایلائز اور یہ چھبیلیں لگاتے تھے جلوس میں کرتے تھے تو وہ کرتے تھے. تو بیسیکلی سنی جو کلرجی امپاور ہوئی اس میں جو کرٹیکل ڈائمینشن تھی وہ دیوبندی کلرجی کی امپاورمنٹ تھی بیکاز ہم ایسے لوگوں کو امپاور کر رہے تھے جو کہ ایک سیکٹورین ہارمونی کے لیے تھریٹ ہو سکتے تھے. دوسرا جو اسٹیٹ پالیسی تھی وہ تھی ریسپانس ٹو سوویت انویژن آف افغانستان. سوویت یونین نے جب 1979 میں انویڈ کیا افغانستان کو تو ہمارا رسپانس یہ تھا جنرل ضیاء صاحب کا رسپانس یہ تھا کہ ریلیجن کو ہم یوز کرتے ہیں ٹو موٹیویٹ پیپل ٹو گو انٹو افغانستان اینڈ فائٹ. کوئی بھی اور فیکٹرز ہو سکتے تھے کہ جی پختون کا فیکٹر ہو سکتا تھا لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں جہاد کا ایلیمنٹ لاتے ہیں اور جہاد سے پھر ہم لوگوں کو موٹیویٹ کریں گے اور ان کو افغانستان بھیجیں گے اور جہاد کا یہ بھی فائدہ ہوگا کہ پوری دنیا کے بھی مسلمان آ جائیں گے. لیکن جب آپ جہاد کا کانسیپٹ لے کے آتے ہیں تو پھر آپ سوسائٹی کو کیا کہنا چاہیے کہ ریڈیکلائز کرتے ہیں ایک پلورلزم سے. جہاں ابھی حارث نے بہت اچھی بات کی کہ پبلک پالیسی میں ریلیجن کو نہیں آنا چاہیے. آئی ایگری ود. تو جب ہم ادھر پبلک پالیسی میں ریلیجن کو لے کے آئے اس کا پھر یہ نتیجہ ہوا کہ ہمارے جو نوجوان تھے وہ ریڈیکلائز ہوئے اور وہ ادھر چلے گئے. اب ایک تو سوویت یونین کا یہ تھا کہ ہم نے
جہاد کا نام استعمال کر کے لوگوں کو وہاں پہ بھیجنا ہے. دوسرا یہ کیا ہم نے کہ ملیٹنٹ آرگنائزیشن اور مدرسے کو انکریج کیا کہ آپ لوگ ریکروٹ کریں بچوں کو, لڑکوں کو ریڈیکلائز کریں, جہاد کے لیے تیار کریں اور ان کو لے کے جائیں ادھر افغانستان میں اور وہاں لڑائیں. اور اس کا کیا نتیجہ ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ایک بہت بڑا نیٹ ورک بن گیا جو کہ جو لڑکوں کو جو مدرسوں میں بچوں کو ریڈیکلائز کرتے تھے, ریکروٹ کرتے تھے. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب چھٹیاں ہوتی تھیں مدرسوں میں تو باقاعدہ ملیٹنٹ آرگنائزیشن بچوں کو لے کے جایا کرتے تھے کہ جی ہم آپ کو جہاد پہ لے کے جائیں گے. اور تو وہ نیٹ ورک جو ہے وہ ابھی بھی اسی طرح کنٹینیو کر رہا ہے, کبھی کم و بیش ہو جاتا ہے. The point I want to make is کہ یہ فاؤنڈیشنز اس وقت ہم نے لے کی ہیں. ان جو پالیسیز تھی ان کا نتیجہ کیا نکلا؟ پہلا نتیجہ تو یہ نکلا کہ افغان جہاد جو تھا وہ ایک دیوبندی جہاد بن گیا. Why do I say that? I say that because کوئی بھی ملیٹنٹ آرگنائزیشن ایسی نہیں تھی پاکستان کی جو کہ لڑ رہی ہو افغانستان میں, اور شیعہ کی ہو یا بریلویوں کی ہو. Not a single organization. Anybody can name it if there is. No. All the organizations, militant organizations, حرکت المجاہدین, حرکت جہاد اسلامی, یہ دیوبندیوں کی تھی. ہاں ایک on a lesser level اہل حدیث کی تھی جو کہ لشکر طیبہ, جماعت الدعوہ اور whatever you may call it. تو جب یہ جہاد دیوبندی جہاد بن گیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بچے بھی جا رہے ہیں, جو سارے کچھ لڑکے جا رہے ہیں, سارا کچھ جا رہے ہیں, وہ بھی زیادہ دیوبندی مدرسوں سے ہیں اور دیوبندی اسکول آف تھاٹ کے ہیں, اور دیوبندی وہ لوگ ہیں جن کا ایک باعث ہے. میں بھی سب کا نہ ہو, آئی ڈونٹ ماڈریٹ بھی ہیں, سب ہمارے جیسے ہی ہیں, ہمارے بھائی ہیں, بٹ دین جنرلی اسپیکنگ ان کا باعث جو ہے وہ یہ جو تھا وہ اینٹیشیا ہے. اس کا پھر یہ ایک تو یہ نتیجہ آیا کہ آپ نے اسٹیج سیٹ کر دی. پھر سیکٹیرین ایکسٹریمسٹ آرگنائزیشن بنی. 1979 میں تحریک نفاذ فقہ جعفریہ بنی, اور اس کے نتیجے میں پھر سپاہ صحابہ 1984 میں بنی, پھر سپاہ محمد بنی 1994 میں, جواب میں لشکر جھنگوی بنی 1996 میں. تو یہ ایسی آرگنائزیشن تھی. ابھی سپاہ محمد اور لشکر جھنگوی تو کھلم کھلا کہتی تھی کہ ہمارا کام ہی شیعہ کو مارنا ہے, ہمارا کام ہی سنیوں کو مارنا. تو اس طرح کی آرگنائزیشن بنتی ہیں. جب یہ آرگنائزیشن بنتی ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر جو تھریٹ ہوتا ہے وہ لوکلائز نہیں رہتا. مجھے یاد ہے کوئی چھوٹا سا واقعہ کہیں پہ ہوتا تھا, پورے پاکستان میں جلوس وہیں بیٹھ جاتے تھے, یا اس طرح کا کچھ ہوتا تھا. تو ایک تو اس کا امپیکٹ ہوا سیکٹیرین ہارمنی پہ کہ جو ایکسٹریمسٹ آرگنائزیشن تھیں, سپاہ صحابہ واز اے دیوبندی آرگنائزیشن, سپاہ محمد لشکر جھنگوی دیوبندی ہیں, اور شیعہ کی تحریک جعفریہ ہیں, اور سپاہ محمد ہیں. یہ انہوں نے ایک بہت ہی کوالٹیٹیو چینج لے کے آ گئے سیکٹیرین ہارمنی میں. پھر جو ملیٹنٹ آرگنائزیشن تھی, دیوبندی ملیٹنٹ آرگنائزیشن, I won't say دیوبندی because there was only one, حرکت جہاد اسلامی اور حرکت المجاہدین. مجھے یاد ہے کہ یہ جا کر کے اسکولوں کالجز میں بھی, مدرسے تو تھے ہی ان کے, اسکولوں کالجز میں جا کے بھی ایڈریس کرتے تھے اور بچوں کو ترغیب دیتے تھے کہ جہاد کے لیے جانا ہے یا نہیں جانا ہے. تو یہ 79 میں جو پروسیس ہوا, اس میں ہم نے اپنے لاکھوں بچوں کو ریڈیکلائز کر دیا اور ان کو کہا کہ جہاد کے لیے جائیں اور وہاں پہ جا کے لڑیں, اور اس کے بعد یہ ریڈیکلائز. لیکن ہم نے ایک بنیادی غلطی کی, ہمارا خیال تھا یہ واپس نہیں آئیں گے کبھی. اینڈ واٹ ہیپن 1989 میں جب واپس گئی تو ان میں سے بہت سارے جو لڑکے تھے, جو مجاہدین تھے, they came back to Pakistan. And when they came back to Pakistan, we find them playing an important role in violent sectarianism. 1990 اگر آپ مجھے یہ کہیں کہ جی آپ یہ بتائیں کہ جی سسٹینڈ بیسس پہ وائلنٹ سیکٹیرینزم پاکستان میں کب شروع ہوا, تو I would say 1990. 1990 میں سب سے پہلے حق نواز جھنگوی مارا گیا. اس سے پہلے ٹھیک ہے وہ عارف حسینی مارے گئے ہیں, وہ اٹ واز این انسیڈنٹ بٹ اٹ واز ناٹ فالوڈ اپ.
حق نواز جھنگوی مارا گیا جو تھا سپاہی صحابہ کا، اس کے جواب میں صادق گنجی مارا گیا جو کہ تھا ایرانی کونسل تھا، شیعہ تھا، اس کے جواب میں اظہار قاسمی مارا گیا. اینڈ دین اٹ واز فری فار آل. I was DIG Lahore in 1997. It was the worst year ever. صبح کو سنی مارا جاتا تھا، شام کو شیعہ مارا جاتا تھا. تو those were the days. یہ کب ہوا؟ جب وہ بچے جو تھے جو لڑ رہے تھے وہ واپس آئے اور انہوں نے کہا جی یہ تو ہم they were all radicalized. They were totally indoctrinated and they were intolerant. اور پھر militarily trained تھے کہ جی ہم گولی بھی مار سکتے ہیں، ہم لڑ کے آئے ہیں جہاد میں اور ہم یہ کر سکتے ہیں. تو یہ 90 میں شروع ہوا، 97 میں کلائمیکس پہ گیا، پھر 2001-2 میں نیچے آیا، پھر اس کے بعد اوپر گیا، اوپر نیچے جاتا رہا. بٹ اٹ ہیز آلویز بین دیئر. ابھی جو چیز ہے نئی جو ہے وہ ریٹرک شروع ہو گئی ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے. اینڈ we must take cognizance of this, otherwise we are in for a lot of trouble. کس طرح میں کہتا ہوں کہ جی اس میں بہت ساری باتیں ہیں، لیکن I'll confine myself to some of the factors. پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہ جو افغانستان کے تھا جہاد، وہ دیوبندی جہاد تھا. شیعہ کے جو سب سے بڑے الائز تھے سنیوں میں وہ بریلوی تھے. That has changed now. آپ نے دیکھا ہے کہ کراچی میں بریلویز نے بھی نکالا ہے، ڈیمونسٹریشن کی ہے، بہت بڑی ڈیمونسٹریشن کی ہے، اور TLP تحریک لبیک جو تھی وہ سب سے آگے تھی. تو یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے. پہلے جو ہوتا تھا کہ کنفائنڈ لیول پہ تھا. Some Deobandis were involved in this thing. Now Brelvis have also, for whatever reason, Brelvis have also been added to it, have also joined them. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو پرانی سیکٹیرین وائلنس تھی وہ لمیٹڈ اسکیل پہ تھی، اور جو نئی آ رہی ہے ویو جو ہے ابھی اٹھنے کی کوشش کر رہی ہے. اور اگر ہم نے میری یہ کنوکشن ہے کہ اگر ہم نے اس کو ٹائملی اور افیکٹولی نہ ڈیل کیا تو ہم بہت ہی برے وقت کے لیے تیار رہیں. تو اس میں تھا کہ بریلوی کوئی شامل نہیں ہوتے تھے سیکٹیرین وائلنس میں. ابھی یہ جو راستہ جو نکل چلا ہے اس میں بریلوی آ گئے ہیں. اور دوسرا جو فیکٹر ہے وہ ہے کہ اس وقت صرف ایک تنظیم ہوتی تھی. پہلے سپاہی صحابہ ہوتی تھی، سپاہی صحابہ میں سے لشکر جھنگوی نکل آئی، اور تحریک جعفریہ تھی، اور اس میں سے سپاہی محمد نکل آئی. ابھی دیر آر نمبر آف آرگنائزیشن. ابھی TTP بھی شامل ہو گئی ہے سنیوں کی طرف سے. اسلامک اسٹیٹ خراسان جو ہے ان کا تو بنیادی اینٹی سیاازم ہے، اور وہ ISK جو ہے دے آر لوکنگ فار اسپیس کہ ہمیں کوئی جگہ ملے. اور اس طرح کا ماحول جو ہے وہ تو ان لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت the threat was confined to one organization, but now the threat includes many organizations. And now the most important factor I believe is the Syria factor. سیریا میں سنی بھی گئے ہیں لڑنے کے لیے، شیعہ بھی گئے ہیں لڑنے کے لیے. ابھی ریسنٹلی حکومت نے کچھ شیعہ آرگنائزیشن بیان کی ہیں جنہوں نے بچے کافی بھیجے ہوئے تھے سیریا میں. ابھی یہ بچے واپس آئیں گے. وہاں پہ یہ ایک دوسرے کے خلاف لڑتے رہے ہیں سیریا میں، سنیوں کے خلاف. وہ تھے ایک اسد کے ساتھ تھے، ان کے خلاف تھے، جو بھی تھے. تو یہ ایک اور فیکٹر ہے کہ یہ لوگ واپس آئے ہیں. Now what are we doing about them? کیا ہمیں پتا ہے کہ کتنے بچے واپس آئے ہیں؟ And how are they going to contribute? They are going to aggravate the threat. اور یہ لوگ جو ہیں جو جذباتی لوگ ہیں وہاں پہ لڑ کے آئے ہوئے ہیں. تو یہ ایک نیا ڈائمنشن ہے جس کو ہم نے ایڈریس کرنا ہے. تو براڈلی یہ تھے جو ابھی کرنا کیا چاہیے. میرے خیال میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے پولیٹیکل ول. یہ ایشو جو ہے یہ ایڈمنسٹریٹو لیول پہ نہیں ڈیل ہو سکتا، لا انفورسمنٹ لیول پہ نہیں ڈیل ہو سکتا. اٹس اے مچ بگر ایشو. اٹ نیڈس ویری اسٹرانگ پولیٹیکل ول اینڈ کنسنسس. کیونکہ اس میں ہاتھ ڈالنا ہے تو پھر بڑا سوچ سمجھ کے کرنا ہوگا. اٹ از اے ویری ویری سینسٹیو ایریا. مجھے وہ فی الحال وہ نظر نہیں آ رہا
it seemed as if they're not cognizant of the gravity of the threat. And they're probably thinking कि ये कराची का एक वाकया हो गया और फलानी जगह का मंडी बहाव जिनका दूसरा हो गया और फलाना तीसरा हो गया. No, it's much bigger than that. I hope कि वो देर से react किया तो फिर क्या किया. This is the time to get together and to show leadership by the political people. And secondly, मेरा ख्याल है कि फेडरल गवर्नमेंट को इसको ऑन करना चाहिए और इस पे deliberations करनी चाहिए. Again, you can I haven't seen any statement from any federal setup. So there is a need कि फेडरल गवर्नमेंट पॉलिसी बनाए, होलिस्टिक पॉलिसी, जिस पे सारे स्टेक होल्डर्स को इन्वॉल्व करें, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म देखें, टैक्टिकल स्ट्रेटेजिक सारा कुछ देखें. नेक्टा जो है इट कैन प्ले द रोल ऑफ फोकल ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन देर नहीं करनी चाहिए फेडरल गवर्नमेंट को. इट इज अ फेडरल इशू. इट इज नॉट इंसिडेंट ऑफ कराची और इट इज नॉट इंसिडेंट ऑफ सम अदर सिटी. इट इज एन इंसिडेंट. मुझे अच्छी तरह याद है कि 1990s में सेक्टेरियनिज्म जो थी सिर्फ पंजाब में कन्फाइंड थी, और मैं अपने कुलीग से बात करता था सिंध में, बलोचिस्तान में, तो कहते थे छोड़ो यार, हमारे पास तो ये प्रॉब्लम नहीं आई है, तो तुम ये क्या मुसीबत हमें डालने लगे हो. आई रिमेंबर बसरा एंड अकरम लाहौरी, दे वेंट टू कराची एंड वहाँ पे इन्होंने रहना शुरू किया, तो मैंने कांटेक्ट किया. तो ये भी इसी तरह होगा. ये हम ये ना समझें कि ये कराची तक कन्फाइन रहेगा, जो पूरे मुल्क में फैलेगा. सो फेडरल गवर्नमेंट हैज टू कम अप विद अ होलिस्टिक रिस्पांस. मैं लंबी चौड़ी लिस्ट नहीं देना चाहता, बट that is something which is needed. तीसरा है, दोनों सारे मुसलमान भाई हैं, हम moderate elements हैं. Let us talk to each other. The government should get them together. और मुझे याद है कि 1990s में भी इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन एक बनी थी तंजीम, और उसका अच्छा असर हुआ था. सुन्नी, I was a member of that. मुझे इतना अच्छा लगता था कि सुन्नी शिया बैठे हुए हैं, बाहर गड़बड़ हो रही है लेकिन अंदर वो अमन की बात कर रहे हैं, भाईचारे की बात कर रहे हैं. And then very strong action, zero tolerant action against Lashkar-e-Jhangvi and Islamic State Khorasan, TTP, SMP, जो भी कोई militant organizations के खिलाफ हमें बड़ा ही सख्त एक्शन लेना है और रिलेंटलेस लेना है और सस्टेन लेना है. हमारा मसला ये है कि हम स्पोरेडिक होते हैं, वाकया होता है, भाग खड़े होते हैं, उसके बाद फिर भूल जाते हैं. This is a threat which needs sustained attention. And then social media, जो लेटेस्ट अभी चल रहा है सारा, इसमें सोशल मीडिया हर तरफ आग लगा रहा है, झूठ है, सच है, whatever. So the government must take cognizance of this, and I know it is very sensitive, freedom of speech and everything. लेकिन this social media has emerged as a very powerful weapon, and the bottom line is कि अभी जो शुरुआत है, let us nip the evil in the bud. और अगर हमने इसमें देर की, अगर हमने इसमें कमजोरी दिखाई, अगर हमने ये समझा कि उसका मसला है, मेरा मसला नहीं है, तो it will snowball into a major crisis of internal security. Thank you. Thank you very much, Tariq Parvez Saab. That was a very comprehensive picture of sectarianism as it has evolved in Pakistan as well. एक पॉइंट जो आपने रेज किया पॉलिटिकल विल पर, मैं आमिर राना साहब के पास जाना चाहूँगी कि कराची में जो अभी ये एक बहुत बड़ा एंटी शिया जलसा हुआ था, उसमें रूयत हिलाल कमेटी के जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब है, उन्होंने भी इस जलसे में शिरकत की थी, और अभी तक जो वज़ीर आज़म साहब है वो इस पर बिल्कुल साइलेंट है. तो क्या इससे हमें ये समझना चाहिए कि पाकिस्तान की हुकूमत भी इस एंटी शिया सेंटिमेंट की तौसीक कर रही है? बहुत शुक्रिया. सबसे पहले इस्लामाबाद पॉलिसी इंस्टीट्यूट का प्रोफेसर सजाद साहब का, आपका मुझे मदऊ करने के लिए. बहुत अहम बातें हो गई, और जैसे तवक्को थी, तारिक परवेज़ साहब ने बहुत ही जामे अंदाज में, बड़ी कम्प्रीहेंसिवली उसका मौजू का अहाता किया, और बहुत ही प्रैक्टिकल सजेशन हमारे सामने लेके आए हैं. उसमें कुछ इजाफा तो नहीं किया जा सकता, बल्कि बहुत सारी नई चीज़ें मुझे खुद उनसे सीखने को मिली हैं. लेकिन ये जो आपका सवाल है ख़ास तौर के ऊपर कि कराची के अंदर जो हुआ और कल इस्लामाबाद में हुआ, और कालेदम तंजीमों के रहनुमा
बिल्कुल सरेआम तकरीरें करते रहे और वही तकरीरी नारे लगाते रहे जो उनका एक ख़ास उनकी पहचान है, तो ये क्यों हो रहा है? मेरा ख्याल है कि ये इसको तो रियासत की अप्रोच की तरफ देखने की ज़रूरत है कि वो इस मसले को डील कैसे करते रही है। 90s के अंदर तारिक साहब जब थे, हमें पता है कि उन्होंने बहुत इफेक्टिवली लॉ एंड ऑर्डर की कुव्वत के ज़रिए इस मसले को डील किया था पंजाब के अंदर, लेकिन अभी हुकूमतें जो हैं पॉलिटिकल विल उनके पास इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है। अभी हुकूमतों के स्ट्रक्चर भी चेंज हो गए हैं। अब हुकूमतें वो नहीं है जितनी इंडिपेंडेंट जो 90s के अंदर इंडिपेंडेंट थी, और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स भी अपने तौर के ऊपर बहुत सारे डिसीजन ले लेती थी। वो गलत थे या सही थे, वो एक बिल्कुल वो एक अलग से मौजू है, लेकिन अभी जो विल है गवर्नमेंट की वो बहुत ही कमज़ोर है। उसकी गैर मौजूदगी में होता ये है कि फिर आप कोशिश करते हैं कि मसले को इग्नोर करके, नज़रअंदाज करके शायद इसको हल करें। हल किया जा सकता है कि कुछ मौका दे दें ऐसे लोगों को, ये लोग आएँ, सड़कों पे बात करें, नारे लगाएं। अगर थोड़ी थोड़ी बहुत तोड़ फोड़ होती है तो तोड़ फोड़ भी हो, उसके बाद घरों को चले जाएं, इनका गुस्सा निकल जाए और उसके बाद अमन व अमान हो जाए। लेकिन ये अप्रोच काम करने वाली नहीं है, और इस किस्म की अप्रोचेस ने आज तक काम नहीं किया है, बल्कि जिस किस्म के हमारे इश्यूज हैं उसको ये मज़ीद बढ़ावा उसको देते हैं। और दिलचस्प बात ये है कि अभी इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की उलमा इकराम के रवैयों की बात हो रही थी। सबसे पहले तो उनके अपने जो उनका एटीट्यूड है, बिहेवियर है, और जिस तरीके से वो इस किस्म के इश्यूज के अंदर उनका किरदार सामने आता है, उसको बहुत ही मेरा ख्याल है कि खुल के ज़ेर बहस लाने की ज़रूरत है। रियासत की मजबूरियाँ होंगी, वो तो लेके नहीं आती, लेकिन कम अज़ कम मैं तो बतौर एक तालिब इल्म के, सोशल साइंस के तालिब इल्म के, मैं जब इसको देखता हूँ तो बहुत ही खौफनाक सूरत हाल सामने आती है कि इतनी मुतज़ाद किस्म की चीज़ें पाकिस्तान के अंदर और पैराडॉक्सिकल हो रही हैं, और उनको पॉलिसी लेवल के ऊपर फिर गवर्नमेंट उनको छेड़ती नहीं है, उनको लेके चलती है। मसलन ये जितने लोग कराची में आपने जिक्र किया और कल इस्लामाबाद में, ये सारे के सारे वो लोग हैं जिन्होंने पैगाम पाकिस्तान के ऊपर साइन किए। आपको पता होगा पैगाम पाकिस्तान क्या है, कि काउंटर नैरेटिव तौर के ऊपर उसको हमारी रियासत ने इंट्रोड्यूस करवाया, और इसमें से कोई एक आदमी भी ऐसा नहीं है जिसने उसके ऊपर साइन ना किया हो। और बल्कि मज़े की बात तो ये है कि कुछ कालअदम तंजीमों के सरबरा इस पैगाम पाकिस्तान के लिए जलसे करते रहे, और वो पैगाम पाकिस्तान को भी इस्तेमाल करते रहे अपने लिए स्पेस क्रिएट करने के लिए। तो एक तो ये मसला है, और इसमें बहुत सारे लोग वो भी हैं जो बुजुर्ग जो मिली यकजहती के प्लेटफॉर्म के ऊपर भी रहे। तो अचानक ही इनको अपने अकॉर्ड जो इन्होंने मुआहदे किए होते हैं, जब अंदर बैठ के ये बड़ी खुशगवार अंदाज में तमाम मसालिक के लोग आपस में बात करते हैं, इनके काबरीन बैठ के, तो बाहर जाके इनको क्या होता है, और फिर ये जो इन्होंने मिसाक किया होता है आपस में, तो उससे फिर क्यों जाते हैं, वो वजह क्या है? मेरा ख्याल है कि इसको जांचने की ज़रूरत है। इसको आसानी से तो अखलाकी एतबार से तो इसको हम बहुत बुरे अल्फाज इसको दे सकते हैं, और मेरे जहन में भी बहुत उस किस्म के फ्रेजेस आ रही हैं जिनका इजहार यहाँ पे बिल्कुल मुमकिन नहीं है, लेकिन इसको देखना पड़ेगा एक बाकायदा एक साइंटिफिकली सोशल साइंस के असूलों के मुताबिक ये रवैया बना क्यों है। यहाँ पे मसला पाकिस्तान के अंदर हुआ है कि एक नई इस्टेब्लिशमेंट, मजहबी इस्टेब्लिशमेंट वजूद में आई है, और उसकी कैसे बुनियाद हुई, बिल्डअप कैसे हुआ, वो तारिक परवेज़ साहब ने उसकी तरफ इशारा किया। और होती क्या है, जब एक एलीट बनती है, एलीट के अंदर एक नई एलीट इमर्ज करती है, तो बड़ी सेंसिटिव होती है अपने राइट्स के ऊपर, अपने इश्यूज के ऊपर, और फिर उसको प्रोटेक्ट करती है। तो एक नई एलीट आई है तो वो उसके लिए कंट्राडिक्शंस, बाहर की बात और अंदर की बात, और आप हुकूमत के फोरम के ऊपर जाके इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की बात करते हैं, लेकिन जब अपने ही मेंबर पे अगले रोज़ जुमे के खुतबे के अंदर बिल्कुल उससे मुतजाद बात करते हैं। ये किसी एक फ़िरके से मुंसलिक नहीं है, क्योंकि ये हमने हर फ़िरके में मसलक के उलमा के साथ ये रवैया देखा है, हाँ बड़ा हो या छोटे उलमा हो। ये उनके एक ख़ास सोशल रवैया है अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की, और वह इंटरेस्ट क्या है? एक पूरा इकोनॉमिक इंटरेस्ट, एक पूरी
इकोनॉमी डेवलप हुई है पाकिस्तान के अंदर पिछले 40 साल के अंदर, और जहाँ और एलीट का जाहिर है कि उसका एक फाइनेंशियल और उसकी मईशत के ऊपर ही एक एलीट बनती है, और उसका फैलाव बहुत ज़्यादा हुआ है। अब मदरसों की तादाद है और दीगर मजहबी इदारे हैं, और नए नए मजहबी इदारे जब बनते हैं तो वो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए वो एक दूसरे को एम्पावर करते हैं। ये इंस्टीट्यूशनलाइजेशन जो मजहबी का लफ्ज़ मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि पाकिस्तान का कॉन्टेक्स्ट है, अदरवाइज तो जितनी भी नज़रियाती तहरीकें होती हैं उनके साथ एक यही मसला रहता है, वो खा लेफ़्ट की हो, राइट की हो, मजहबी हो, गैर मजहबी हो, जहाँ पे भी नज़रिए के साथ चीज़ें उठती हैं तो उसके अंदर फिर इसी तरह के स्ट्रक्चर बनते हैं और फिर अपने आप को एम्पावर करते हैं। और उनका मसला ये है कि फिर झगड़ा, उनका टकराव किसके साथ होता है, ये सबसे आम है। उसका टकराव शायद अपने हम मनसब जो एलीट है उसके साथ इतनी जल्दी ना हो, वो उन्हीं इश्यूज के अंदर एनक्रोच करते हैं, एक दूसरे के तरफ के अंदर जाने की कोशिश करते हैं, जिसकी तरफ इशारा किया गया कि पहले बरेलवी इसके अंदर नहीं थे तो देवबंदी क्यों आए। हालांकि बरेलियों का तो इशू 80s 90s के अंदर बाकी जो एक्सप्लाइट करते हैं ये मजहबी जमातें ख़त्म नबूवत के इशू, उसके अंदर भी कोई बहुत ज़्यादा रोल नहीं था, अगरचे उनके तकारीर वगैरह होती थी, लेकिन उनको जैसे उन्होंने इंक्रोच किया उस इशू को लिया, फिर अब ये शिया सुन्नी डिवाइड को है, अब ये इश्यूज को एक दूसरे से छीनने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जो इश्यूज को एक्सप्लाइट करेगा तो उसका इंस्टीट्यूशन, उसके मदरसे, उसकी चैरिटी, उसकी जायदाद, उसकी प्रॉपर्टी, उसका स्पोर्ट बेस, उसका पॉलिटिकल बेस, उसका वोट बैंक उतना ही बढ़ेगा। तो वो तो मजबूरी है। और इसके अलावा अगर आप कहें कि वो इस कोई पैगाम पाकिस्तान को लेके चले, मिली यकजहती के ज़ाब्ते अखलाक को लेके चले, ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि इन बिल्ड कंट्राडिक्शन होती है इन नज़रियाती और मजहबी फैलाव की तहरीकों के अंदर। मजहब के अंदर इसका किरदार नहीं है। और दूसरा एक और पहलू जिसकी तरफ मैं आपकी चाहता हूँ कि थोड़ा सा, चूँकि इल्मी हवाले से बात हो रही है, एक और जो सबसे अहम मौजू है वो जो हमें देखना चाहिए कि इस किस्म की जब एक ख़ास मजहबी असबियत जब बढ़ती है और ख़ास मसलक की असबियत बढ़ती है, उसका नुकसान क्या होता है। यहाँ पाकिस्तान के मफाद की बात की जाती है हमेशा जब भी इनको इकट्ठा करते हैं, लेकिन वो उनके जो उनके रिसीवर जो हैं वो इतने सेंसिटिव नहीं हैं कि उनके लिए मुहिब्बे वतन होना, पाकिस्तानी होना या पाकिस्तान के इंटरेस्ट को अवलियत देना, वो एक नज़रियाती आदमी के लिए ये बहुत ही मुश्किल होता है। हाँ, ये मुमकिन है कि अगर एक ही तरह के सोचने वाले लोग हैं, एक ही जियोग्राफिकल टेरिटरी में हैं, तो वहाँ पे तो एक टेरिटोरियल नेशनलिज्म के चांसेस होते हैं। लेकिन जहाँ पे ये ना हो तो वहाँ पे मज़ीद सूरत हाल कॉम्प्लेक्स हो जाती है। वहाँ पे उनसे तकाजा करना कि वो सब मुहिब्बे वतन होंगे और नेशनल इंटरेस्ट को सामने रखेंगे, हारमोनी को सामने लेके आएंगे, सोशल कोहिजन के लिए काम करेंगे, वो मुमकिन नहीं है। उसकी वजह यह है कि नज़रियाती तहरीकें हमेशा अपने ओरिजिन की तरफ जाती हैं। जब पाकिस्तान को हम कहते हैं कि एक पाकिस्तान के मुस्लिम रियासत है और तो एक नज़रियाती तहरीक के तौर के ऊपर सामने आया, तो इसका ओरिजिन कहाँ है? जो हम इस नज़रिए का, वो उसका ओरिजिन तो इस सब कॉन्टिनेंट में पाकिस्तान में नहीं है। सूफीज़म के हवाले से तो बात की जा सकती है, लेकिन सूफीज़म तो इतना डिक्लाइन के ऊपर है कि जो बरेलवी जो इस्लाम है उसके अंदर भी उसकी हैसियत एक लो चर्च की उसकी रह गई है। तो ओरिजिन की तरफ जाएंगे, उनकी लॉयल्टी वहाँ से होगी जहाँ से उनका मसलक, उनकी असबियत ने का ओरिजिन है। वो खा सऊदी अरब हो, ईरान हो, बाकी गल्फ़ के ममालिक हों, तो उनकी ज़्यादा अफिलिएशन वहाँ पे होगी। और उसमें नेशनलिज्म जो है, टेरिटोरियल नेशनलिज्म जो पाकिस्तान का हम बनाना चाहते हैं, वो मुमकिन नहीं है, बल्कि वो उसको ख़राब करने की कोशिश करता है। जब भी टेरिटोरियल आप कोहिजन की बात करते हैं, नेशनलिज्म की बात करते हैं, तो ये एक बहुत बड़ी कंट्राडिक्शन है। बात इसका मतलब है कि हमें पूरे के पूरा जो हमारा साख्त है रियासत की, इदारे की और नेशनलिज्म की साख्त है, हमें उसको नए सिरे से उसके ऊपर गौर करना पड़ेगा। और नए सिरे से मुराद ये है
ये जितना आर्टिफिशियल तरीके से इंजीनियरिंग हुई है पिछले 60-70 साल में, उसको रिव्यू करना पड़ेगा और नेशनलिज्म की, नेशनल कोहेजन की, आपस में रहने की के लिए एक नए सोशल कॉन्ट्रैक्ट की तरफ जाना पड़ेगा। अगर आप नहीं गए, ये सेक्टेरियनिज्म अभी है। आप देखिए, थोड़ा सा मसला कहीं पे होगा, हल होगा, गवर्नमेंट इनके ऊपर प्रेशर डालेगी, गिरफ्तारियां होंगी, कुछ इनकाउंटर्स होंगे, तो उसके बाद ये सब लोग फिर इकट्ठे बैठ जाएंगे और आपको ऐसे लगेगा कि इस मुल्क के अंदर बहुत ही अमन अमान है और बड़ी मसलक की हम आंगी है। लेकिन ये सिर्फ फ़रेब नज़र है और इस फ़रेब नज़र से हम उसी वक्त बच सकते हैं कि जब हम अपना पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट के अंदर एक नए समाजी माहौल की बात करेंगे, जिस समाजी माहौल के अंदर मज़हब तो हो शनाख्त के तौर के ऊपर, लेकिन मजहबी इदारे और मजहबी लोगों के जो इंटरेस्ट हैं उनको किसी तौर के ऊपर को डोमिनेट करने की, उनको सबोताज करने की कतई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। और ये नई शनाख्त जब तक ये हम नहीं करेंगे, मेरा ख्याल है कि सेक्टेरियनिज्म का इशू फैलेगा। मैं उसके ऊपर मेरा मुकम्मल इत्तेफाक है तारिक परवेज़ साहब से, क्योंकि ये मैं सिक्योरिटी के कॉन्टेक्स्ट में बात नहीं कर रहा। तारिक साहब ने सिक्योरिटी के कॉन्टेक्स्ट में बात की है, लेकिन ये पूरी एक सोशोलॉजी डेवलप हो गई है सेक्टेरियनिज्म की, इसके अपने एक स्ट्रक्चर बन गए हैं इसके वायलेंस के, और इसकी डिवाइड इतनी ज़्यादा है सोसाइटी के अंदर। आप जितनी मर्जी माजी से कहानियाँ लेके आएँ, मेरे खुद बचपन के अंदर बहुत कुछ अच्छे मज़ाहिर भी थे हम आंगी के। आप वो पाकिस्तान बनने से पहले 10 साल पहले के जितनी मर्जी खुशनुमा कहानियाँ लेके आएँ, ये खुशनुमा कहानियाँ जितनी डिवाइड बढ़ गई है और जितना इंटरेस्ट फ़िरका वाराना तंजीमों का बढ़ गया है, उसके सामने ये खुशनुमा कहानियाँ नहीं ठहरेंगी। बल्कि तो पैगाम पाकिस्तान जैसा जो डॉक्यूमेंट है वो इस फ़िरका वारियत के सामने नहीं ठहर सका। और जैसे मैंने कहा कि जैसे ही ये थोड़ी सी चिंगारी लगी है, तो वही जो हम आगे की बात कर रहे थे वो अब आज एक दूसरे के खिलाफ नारे लगा रहे हैं। मेरी तरफ से इतना ही। बहुत शुक्रिया आमिर अहमद साहब, बहुत वैलिड पॉइंट्स आपने रेज किए। एक जो पॉइंट आपने रेज किया था आर्टिफिशियल इंजीनियरिंग और नेशनलिज्म के हवाले से, मैं अली अब्बास जैदी साहब के पास जाना चाहूँगी। जो अभी हमने कराची में एंटी शिया जलसा देखा, सुनने में ये भी आया है कि उस जलसे ने जाकर एक मिसिंग पर्सन्स कैंप पर हमला किया था। तो अगर आप इस पर कमेंट कर सकें कि खासकर पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है, जहाँ जबरी गुमशुदगियाँ भी खत्म होने का नाम नहीं ले रही, इस सेक्टेरियनिज्म और इसमें कोई लिंक है? That same question is redirected to Mohsin Shahriyar साहब। Assalamu alaikum. Thank you again for all the organizers to give me the chance to raise valid points. ईमान, आपका क्वेश्चन को आंसर करने के साथ साथ मैं कुछ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगा। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस थोड़ा सा डिफरेंट इसलिए है कि आई बिलोंग्स फ्रॉम झंग, जहाँ से सिपह साहबा की तहरीक थी और जहाँ पर मैंने जिस कुछ अपने बचपन में खुद देखा है। और अभी आमिर ने जो बातें की सोशल एस्पेक्ट से और तारिक साहब ने उससे पहले जो सिक्योरिटी पॉइंट्स के हवाले से बातचीत की, मैं इन दोनों कॉन्टेक्स्ट को बहुत करीब से समझ सकता हूँ, क्योंकि मैंने खुद इसको अपने बचपन में बड़े करीब से देखा है। लेकिन बिल्कुल ठीक बात है देवबंदी। आप यकीन मान लीजिए कि झंग में देवबंदी, अगर आप आज भी सेंसस करेंगे तो देवबंदी कम है, बरेलवी सबसे बड़ी है, शिया है और उसके बाद देवबंदी कहीं है। झंग में आपको मालूम हो कि पुराने जिम्मेदार या बड़े सरमायादार या पुराना जो स्टेटस को में जो आईएस की एलीट थी वो शिया क्लास के पास थी, जिससे सयाद नवाब जो थे वो शिया थे, या कर्नल आबिद हुसैन वो शिया थे, उनकी फैमिली शिया थी, या शाहजीवने की दुबी वो शिया, ये सारा कुछ। उसके मुकाबले में बिल्कुल एक नई चीज अपने इंटरेस्ट को बढ़ाने के लिए, अपनी पॉलिटिकल पावर को बढ़ाने के लिए उसका नतीजा क्या हुआ? झंग में आग लगी, झंग में फसाद हुआ, झंग में
यहाँ पे लिटरली सिविल वॉर हुई है। आप कभी हमारे यहाँ तो पता नहीं मीडिया ने क्या कवर किया और क्या नहीं किया, आप कभी जंग के लोगों से आके पूछे, यहाँ पे खंदकें भी थी, यहाँ पे मोर्चे भी थे, यहाँ पर घरों से एक इलाके भी थे, अभी भी इलाके हैं। ये शिया का इलाका है, ये सुन्नी का इलाका है, सिपा साहबा का इलाका है, ये सब कुछ हुआ है यहाँ पे। घर जले, कारोबार लूटे। नतीजा क्या है? नतीजा सिर्फ ये था कि एक सीट बनानी थी इलेक्शन के लिए अपनी, वो सीट बन गई जो उस वक्त माविया आजम के पास है। और वो माविया आजम उस सीट के असूल की बात करता है कि हमने पिछली दफ़ा भी एक प्रोग्राम किया था जब ये उसने बिल लेके आया तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम पंजाब असम्बली में, माविया वो वन ऑफ द राइट ऑफ। उस बिल के बाद वो खड़े होकर स्पीच क्या करता है, तुम हमें खाने के लिए ना दो, तुम हमें जनाब सड़कें मत बना के दो, जहाँ की सारी सड़कें टूटी हुई हैं, जहाँ में अभी तक कोई यूनिवर्सिटी, पहली यूनिवर्सिटी शायद अब बने, अभी तक कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, तो यहाँ पे कोई अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं है, छंग में बुरा हाल है, आप सीवेज से लेके सोशल एस्पेक्ट के हवाले से सब कुछ देखें। और वो क्या कहता है, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें जनाब ये हमारे नज़रियात और हमारे इसका अकायद का तहफ़्फ़ुज़ कर दें, हमें आप भूखा भी रखेंगे, हमारी महंगाई दूरबरी कर देंगे तो कुछ नहीं। आप से अंदाज़ा लगाइए कि वो अपनी बेस को मजबूत करने के लिए उसने कोई पॉलिटिकल एलिगेशन के लिए काम नहीं किया, उसने गड़ियाँ या डेवलपमेंट के लिए काम नहीं किया, लेकिन उसने जो है वो बिल लेके आया। तो एक पॉइंट तो आपका बिल्कुल वेस्टेड इंटरेस्ट है। मैं उसी वेस्टेड इंटरेस्ट के हवाले से थोड़ा सा इसको इजाफा कर दूँ। देखिए, TLP एक न्यू फिनोमिना है। तारिक साहब ने पहले उसके ऊपर बात की, फिर आमिर साहब ने कि बरेलवी मकतबा फिक्र जो है वो अभी कल लाहौर में एक कॉन्फ्रेंस हुई अहले सुन्नत के अकायद के हवाले से, और उसमें मुफ्तियान भी थे, उसमें मिनहाजुल कुरान के उलमा कमेटी के हेड भी थे, उन्होंने सारी बातचीत की, बहुत ज़बरदस्त बातचीत थी। उसमें उन्होंने अपने आप को जो कराची और वहाँ से अकायद बयान की गए और ये बेस बनाई गई जिसकी वजह से ये सेक्टेरियनिज़्म ना आए, उससे बहुत दूर लेके गया। उसका नामिया बहुत ज़बरदस्त है, उसमें कोई शिया नहीं था, उसमें अहले सुन्नत के इस्तेमाल बैठे। TLP का फार्मूला क्या? देखिए, बरेलवी मकतबा फ़िक्र के अंदर दो लोग जो है वो हायरार्की के ऊपर थे। मिनहाजुल कुरान जो है, जो कि फ़िरका वारियत की बात नहीं करते, अभी भी नहीं की उन्होंने, और अभी भी मैंने आपको बताया कल वाली कॉन्फ्रेंस में उनके उलमा वाले। उसके मुकाबले में ये वो लोग उठे हैं बरेलवी मकतबा फ़िक्र से, चाहे उसमें जलाली हो चाहे खादिम रज़वी हो, इन्होंने वही फार्मूला जो कल देवबंदियों ने इस्तेमाल किया था, देवबंदियों के भी उस स्कूल के अंदर से भी वो ऐसे मौलवियों ने जो इल्मी हवाले से शायद बहुत बड़ी नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपनी पॉलिटिकल पावर के लिए किसी को काफिर कहना था, शिया को काफिर कहना था, तो उन्होंने अपने साथ को मजमे को लगाना था, डिवाइड एंड रूल। वही फार्मूला कॉपी किया है बरेलवियों के अंदर से एक सेगमेंट में, और उस फार्मूले को उठा के उसने देखा कि यार बड़ा फायदा हो गया। देखिए ना, उसके अंदर आपको फंडिंग भी मिलना शुरू हो गई, आपने जनाब लोगों के अंदर नाम भी बना लिया, आप स्टेट को ब्लैकमेल करने में भी कामयाब हो गए, और आपने जनाब आपको जो है वो स्टेट इंस्टीट्यूशंस ने आके जो है वो मिन्नत भी की, और स्टेट इंस्टीट्यूशंस ने आके कहा कि नहीं साहब आप जो है वो इस्लामाबाद से चले जाएंगे, तो आप जो है वो यू स्टार्ट गेटिंग द शेयर ऑफ पावर। अब वो जब उन्होंने पावर का शेयर चख लिया है कि भाई किसी को काफिर कहने से, किसी को डांटने से, किसी से लड़ने से, किसी को मारने से मुझे पावर मिलती है, तो पीछे क्यों हटेंगे? ये बात। दूसरी बात एक अर्ज करना चाहिए। देखिए, मैं अभी पिछले दिनों में बहुत ज्यादा मुख्तलिफ सेगमेंट्स के साथ, स्टेट के मुख्तलिफ सेगमेंट के साथ इस मसले के ऊपर बात करता रहा, कराची के, इस्लामाबाद के, फिर मुख्तलिफ जगहों पर जो कत्ल गारत शुरू हो गई, मंडू बहादुरीन से लेके कोहाट और हर जगह। स्टेट ने इस वक्त तक इस मसले को लिया हुआ है कि इट्स अ ब्लो ऑफ, कि जनाब वो एक बेवकूफ आदमी ने, शियों में से एक शख्स ने एक बात कर दी, एक इशू उठ गया है, तो लेट देम टेक आउट द स्टीम, उनकी वो गुस्सा निकलने दें, जरा जलसे वलसे कर लेंगे, गुस्सा निकल जाएगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऐसा नहीं होता। ये किस कदर गलत फैसला है, और ये क्यों उनको समझ नहीं आ रही है कि इस तरीके से काम नहीं चलेगा। आपको मालूम होना चाहिए कि हर कत्ल से पहले एक नारा पहले आपने काफिर का लगवाना है, तो फिर उसके बाद अगले लेवल पे आपने जाना है।
آپ نے کسی کو کوئی جواز دینا ہے تو پھر اس کے بعد جانا ہے. میں آئی کین شیئر اے ویڈیو ود آرگنائزرز آف دس ویبینار, اور اگر آپ اس کو چلا سکیں, آپ وہ انٹرویوز کیے ہیں جو لوگ کراچی کے جلسے میں جا رہے تھے, اور ان کی آپ سنیں, ہم شیعوں کو قتل کریں گے, ہم شیعوں کو ماریں گے, ہم میں سے ممتاز قادری پیدا ہوگا, ہم میں سے یہ پیدا ہوگا, ہم میں سے وہ پیدا ہوگا. اوپن تھریٹ ہے, صرف کافر کافر کا نعرہ نہیں ہے. اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو صرف جو ہے وہ اسٹیم آف نکالنے کے لیے دے دیں گے, اسٹیم بلو کرنے کے لیے موقع دے دیں گے, اور کافر کافر کے لگانے کے بعد وہ گھر چلے جائیں گے, تو ایسا نہیں ہوگا. میں پھر جھنگ کی مثال دیتا ہوں. دیکھیے میں نے, کیونکہ یہ چیزیں اپنے I have seen it with my own eyes, I have feel them. دیکھیں 10 محرم کو جلوس نکالتے ہیں دیا, اس میں تعزیے نکالتے ہیں, جھنگ میں 25 تعزیے نکلتے ہیں, اس میں سے 12 کے 13 نکالتے ہیں شیعہ, آج بھی باقی سارے اہل سنت نکالتے ہیں. دس واز آور سوسائٹی جس میں انٹر میرجز بھی تھے. آئی نو پرسنلی ہمارے کتنے. Very sorry to cut you off. We have very little time. If you please wrap up. Sorry, I can't hear you. آپ نے کیا We کہا؟ have very little time left. I'm very sorry to cut you off, but if you could please wrap up. آپ کا, میں 1 منٹ میں وہ بات کر کے ختم کر رہا ہوں جو آپ نے سوال کیا تھا. دیکھیے ہم نے بلوچستان میں اسپیسیفکلی دیکھا کہ بلوچ نیشنلسٹ کو قابو کرنے کے لیے ہم لوگوں نے مینگل اور ان لوگوں کو کھلی چھٹی دی, اور وہ پھر ہمارا سیکورٹی اداروں نے ان ایکسٹریمسٹ کو چھٹی دی جو کہ کاؤنٹر کر رہے تھے بلوچ نیشنلسٹ کو, جو کہ پاکستان کے خلاف ہو کر. ہم ایک برائی کو قابو کرنے کے لیے دوسری برائی کو استعمال کر رہے ہیں. یہ کام نہیں چلے گا اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ پھر ایک برائی کو کافر کافر کے نعرے لگانے کے ساتھ ساتھ میں مسنگ پرسن والوں کو بھی ان کے ذریعے دبا دوں. وہی فارمولا جو آپ نے بلوچستان میں کیا ہے وہ کر لیں گے. آپ پاکستان کو کی کوئی خدمت نہیں کر رہے ہیں, آپ پاکستان کو تباہی کے راستے پہ ڈال رہے ہیں, آپ پاکستان کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. فار ہیون سیک اوپن یور آئیز. اس کو خدا کا نام ہے, یہ اسٹیم بلو نہیں ہو رہی ہے. یو آر گیونگ the basic reason to murder, you are giving the basic reason to finish each other. What's your pleasure? بہت شکریہ محسن شہریار صاحب. میں طارق پرویز صاحب کے پاس چاہوں گی کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سی جو ایکسٹریمسٹ تنظیمیں ہیں وہ اب پولیٹیکل پروسیسز میں بھی شامل ہو رہی ہیں, وہ اسمبلیز میں بھی بیٹھی ہوئی ہیں. تو اگر آپ کامنٹ کر سکتے ہیں کہ اس کا جو پاکستان کی جمہوریت ہے اس پہ کیا اثر ہوگا. تھینک یو. یہ بہت اچھا آپ نے سوال کیا, اور یہ ابھی نہیں ہے, یہ پہلے سے ہی یہ فنامنا ہو رہا. آپ دیکھیں تحریک جعفریہ پاکستان اور سپاہ صحابہ پاکستان, یہ دونوں جو تھیں یہ اسٹارٹڈ آف ایز پولیٹیکل پارٹیز, اور ان کا بعد میں پھر فرام 1979 to 1990 for تحریک جعفریہ, and from سپاہ 1984 to 1919 سپاہ صحابہ. یہ سارے جو سیکٹیرین ہوتے تھے ایکٹس, وہ یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز کرتی تھیں کہ جی یہ تاکہ ایک پولیٹیکل کور ہو, اور ان کا ایک پاپولر بیس ہو. اور یہ ہمیں ایک حقیقت ماننی پڑے گی کہ ان پارٹیز کا ووٹ بینک ہے. انہوں نے اوور دا ایئرز, جو ہم نے ان کو 79 سے خاص طور پہ سنی جو پارٹی تھی سپاہ صحابہ وغیرہ تھیں, ان کو سعودی سپورٹ, اسٹیٹ سپورٹ, تو اس وجہ سے, اور مدرسے کا نیٹ ورک, اس وجہ سے دے ہیو ووٹ بینک ان آلموسٹ آل دا کانسٹیٹوئنسی. تھوڑا ہوگا, زیادہ ہوگا, 2-4 ہزار ہوگا, یا جھنگ میں زیادہ ہو جائے گا. تو اس کی وجہ سے ان کے ممبرز تو کم ہیں, لیکن ان کا ووٹ بینک جو ہے, جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں, پی ایم ایل این, پی پی پی, اور ایون پی ٹی آئی, somebody was telling me کہ جی پتہ نہیں 70 کانسٹیٹوئنسیز ہیں جہاں پہ سپاہ صحابہ نے سپورٹ کیا ہے ان کو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان کا ووٹ بینک ہے
تو جو مین اسٹریم پولیٹیکل لیڈرز ہیں جنہوں نے پالیسیز بنانی ہے, جنہوں نے سارا کچھ کرنا ہے, وہ ان سے انفلوئنس ہوتے ہیں. بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں, مے بی آئی ایم رانگ, کہ جو ریسنٹلی پنجاب میں جو بل آیا ہے, وٹ از کالڈ بل بنیاد اسلام, تحفظ بنیاد اسلام, اس کی بھی یہ وجہ ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی, ناٹ سپاہی صحابہ, ایک پولیٹیکل پارٹی اپنے جو ان کا کانسٹیٹوئنسیز ہیں وہاں پہ ریلیجس ووٹ بینک جو ہے, جو سپاہی صحابہ کا ووٹ بینک ہے, دے آر ٹرائنگ ٹو پینڈر ٹو دیٹ. اینڈ معاویہ اعظم طارق جو ہے وہ اس کو اس نے ایک شکل دے دی. اور آپ کو یاد ہوگا, آئی ڈونٹ نو, کہ ایک جو چیف منسٹر تھے جو الیکشن لڑ رہے تھے بھکر سے, اور ان کے خلاف میں سپاہی صحابہ کا کینڈیڈیٹ کھڑا تھا, اس کو انہوں نے بٹھایا اور پھر وہ ان اپوزڈ الیکٹ ہوئے. تو اب بھی ظاہر ہے احمد لدھیانوی نے کچھ ٹرم تو لی ہوں گی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک طرف سے ہمارے لیے جو پازیٹیو بات ہے کہ جی جب اوپن الیکشنز ہوتے ہیں تو وہاں پہ ان آرگنائزیشن کی سیٹیں بہت کم ہیں, زیادہ سیٹیں مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کی ہیں. ویری ٹرو. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وی مسٹ اکنالج کہ ان کا ہر کانسٹیٹوئنسی میں, ہر نہ کہنے موسٹ کانسٹیٹوئنسیز میں ایک ووٹ بینک ہوتا ہے وچ انفلوئنسز دا پالیسی میکنگ آف دا مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی. اور یہ بہت اچھی بات کی ہے کلیم نے جو اب مجھ سے پہلے بول رہے تھے کہ اس عامر رانا نے بھی یہ بات کی ہے کہ اٹس اے ڈیپر ایشو اینڈ اٹ ہیز ٹو بی ایڈریسڈ ایٹ دا سوسائٹل لیول. تو انہوں نے اپنے 30-40 سال میں جڑیں بھی بنا لی ہیں, نیٹ ورک ہے, نیٹ ورک چل رہے ہیں, پارٹیز چل رہی ہیں, مدرسے چل رہے ہیں, مساجد چل رہی ہیں, اور ان کا نیریٹو چل رہا ہے. انہوں نے ووٹ بینک بنایا ہوا ہے. ہمیں ان کو پولیٹیکلی بھی ڈیل کرنا ہے, کاؤنٹر نیریٹو, پیغام پاکستان کی طرح کاؤنٹر نیریٹو بنائیں آپ ان کو. پھر ایک بڑی اچھی بات ہے کہ کیوں نہیں یہ کرتے اس طرح, اس کے مطابق کیوں نہیں چلتے. بٹ the basic point which I would like to re-emphasize again is that they don't have many MNAs and MPAs. Only one MPA I believe in Punjab Assembly, اور وہ بھی انڈیپینڈنٹ کے طور پہ. لیکن ان کا جو ووٹ بینک ہے وہ ہماری جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو وہ افیکٹ کرتا ہے. تھوڑا کرے یا زیادہ کرے, دیٹ ڈیپینڈ. تھینک یو. Thank you very much, Tariq Parvez صاحب. میں آخری کوشچن عامر رانا صاحب کے پاس ان سے پوچھنا چاہتی ہوں, وہ ہے کہ جو پاکستان کی شیعہ کمیونٹی ہے وہ ایک چھوٹی مائنورٹی نہیں ہے, کافی سائزبل پاپولیشن ہے شیعہ کمیونٹی کا ادھر. تو آپ کی نظر میں اگر اس طرح صورتحال اس طرح ہی چلتے رہیں تو کیا ہم جو شیعہ کمیونٹی کی طرف سے رسپانس آئے گا وہ کس طرح کا آئے گا, اور کیا ہم پھر سول وار کی طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیے, یہ ایک جس خوفناک سینیریو کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, خدا نہ کرے ایسا ہو, لیکن جو اس کا تجزیہ کریں تو حالات اس طرف چلے جائیں گے اگر ابھی کوئی ایسی تدابیر نہ کی گئیں اس مسئلے کو روکنے کے لیے, اور اس کے اوپر بڑے پیمانے پہ ڈبیٹ شروع نہ کی گئی. تو اس کے چانسز ہیں. اور یہ کہ اس وقت وہی حالات پیدا ہونے جا رہے ہیں جو ارلی 90s میں شروع ہوئے تھے, اور 83 میں جب سواد اعظم کا پورا ایک کراچی کے اندر ایک مسئلہ کھڑا ہوا, اور وہاں پہ اس کے بعد سے جس طریقے سے سیکٹیرین ڈیوائڈ بڑھی تھی, تو میرا خیال ہے کہ جو ہم نے اگلے 30 سال پورے پاکستان کے اندر 83 کے بعد ایک پوری سیکٹیرین ڈیوائڈ وائلنس دیکھا تھا, اس کی جڑیں صرف ایک واقعے کے اندر تھیں. اور اگر آپ اس کا تجزیہ کریں تو شاید وہ اتنا بڑا واقعہ بھی نہیں تھا. اور ابھی جو واقعہ ہوا, غلط یا صحیح, اب اس کو پہلے سے اس کو نہ دیکھا گیا تو شاید اس مرتبہ اس سے بھی زیادہ اس کے اثرات ہوں, کیونکہ اس وقت مذہبی جو تنظیمیں تھیں وہ اتنی مضبوط نہیں تھیں, ان کے پاس اتنے بڑے نیشنل لیول کے نیٹ ورکس نہیں تھے. اس وقت ان کے پاس اتنا ٹرینڈ لوگ نہیں تھے جتنے شاید ابھی ٹرینڈ لوگ ہیں. اب شیعہ تنظیمیں بھی کچھ عرصہ کمزور رہیں, لیکن جیسے اشارہ کیا طارق صاحب نے, کو بہت سارے لوگ جب عراق اور سیریا سے جو واپس آ رہے ہیں
उनके अंदर बहरहाल गुस्सा होगा या ऐसी सूरत हाल के अंदर, अगर उसकी तरफ से रद्द अमल आया तो यहाँ से फिर दूसरी तरफ से रद्द अमल एक बहुत ही पेचीदा सूरत हाल यहाँ पे बन सकती है। तो मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर अभी से डायलॉग हुकूमत को बजाय आंखें बंद करे, आंखें बंद करने से और समझेंगे कि 4-5 दिन में ये इनका गुस्सा ख़त्म होगा तो ये चले जाएंगे, तो ये होगा नहीं। और जैसे मैंने पहले कहा था कि मसला गंभीर है और इसको एक बहुत ही संजीदा तौर के ऊपर देखना पड़ेगा। और एक जो और जिसकी तरफ तारिक साहब इशारा कर रहे थे, आखिरी कमेंट मैं उस पर कर दूं कि यहाँ पे सियासी जमातें वक्त के साथ साथ बड़ी कमज़ोर हुई हैं अपनी वजह से, इंटरनल डेमोक्रेसी ना होने की वजह से, इंजीनियरिंग की वजह से बहरहाल वो कमज़ोर हुई हैं। और ये रुझान बहुत ही आने वाले इलेक्शंस के नज़र आएगा कि जो मुनज़बित जमातें हैं, ज़्यादा मुनज़्ज़म जमातें हैं, और वो ज़ाहिर है कि ये मजहबी जमातें हैं, वो उनकी ग्रेजुअली जगह लेना शुरू करेंगी। अगर ये ऐसा हुआ और मेन स्ट्रीम पार्टियां जो है कमज़ोर होती गई इसी तरीके से, तो फिर जो टकराव खुदा न खास्ता बराह रास्त जो इस्टेब्लिशमेंट का और इन मजहबी जत्थों का होगा, और जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, ये मेरा ख्याल है कि उससे ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल होगी। पॉलिटिकल पार्टीज़ हमेशा से एक कुशन फराहम करती हैं सोसाइटीज़ में, जो भी नीचे आपके एग्रेशन है, रेडिकल थॉट्स हर सोसाइटी के अंदर हैं, उसको एब्जॉर्ब करके, उसकी तहजीब करके, उसको कल्टीवेट करती हैं। और ये काम कोई रियासती इदारे नहीं कर सकते। और जब ये कुशन ख़त्म होगा और सियासत यहाँ पे ख़त्म होगी, सियासी पार्टियाँ कमज़ोर होंगी, तो ज़ाहिर है कि ये मजहबी से ज़्यादा कहना चाहिए कि फ़िरका वाराना जत्थे जो हैं ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे, और ये कोई अच्छे मुस्तकबिल की तरफ इशारा नहीं कर रहे हालात। थैंक यू वेरी मच आमिर राना साहब। हमारा आज का टाइम, मेरा एक क्वेश्चन है, अगर छोटा सा मौका दें। असद रिजवी साहब, अगर आप अपने आप को अनम्यूट करके अपना सवाल पूछ दें प्लीज। जी, मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हम लार्जर कॉन्टेक्स्ट में देखें तो हम देखते हैं बहरीन और यूएई को भी जो है वो तस्लीम किया है, ने भी इसराइल को तकसीम किया। और पाकिस्तान के लिए चूंकि एक जज्बाती कौम है, इस्लाम से और इन मजलूमों से मोहब्बत रखती है, तो हम देखते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए फॉल्ट लाइंस हैं कश्मीर और फ़लस्तीन की। और एट द सेम टाइम फिर हम देखते हैं कि सॉरी आपको, जी मैं अपना माइक मैंने अनम्यूट कर दिया। और तो हम देखते हैं कि ये दोनों चीज़ें कश्मीर और फ़लस्तीन की बहुत एक हसास मामला है पाकिस्तान के लिए ना। तो अगर एट द सेम टाइम फिर अगर इस पे भी रोशनी डालें कि पाकिस्तान के जो है यूएई के अंदर बहुत सारे स्टेक्स हैं, राइट, पाकिस्तान की एक डायस्पोरा रहता है, पाकिस्तानी डायस्पोरा रहता है, पाकिस्तान की एक बड़ी तादाद रहती है, पैसा आता है पाकिस्तान से, ये सारी चीज़ें हैं। बहरीन के अंदर हमारे रिटायर्ड ऑफिसर सर्व करते हैं। फिर ये दो एरियाज ऐसे भी हैं जिधर माइनॉरिटी जो है वो मेजोरिटी चाहे एथिकली हो चाहे रिलीजियसली हो रूल करती है। एफएटीएफ की भी हम देख रहे हैं पॉलिसी मेकिंग हो रही है, कॉन्स्टिट्यूशन में जो है लॉज बन रहे हैं, ये सारी चीजें हो रही हैं। लेकिन एट द सेम टाइम गवर्नमेंट की तरफ से कोई हम खातिर खा रियासत की तरफ से, स्टेट की तरफ से हम कोई बुनियादी चीजें नहीं देख रहे। तो इस लार्जर कॉन्टेक्स्ट में हम समझते हैं आप लोग के ये बहरीन, यूएई और दीगर जो अरब ममालिक वाली चीजें, और पाकिस्तान को ये जो है प्रेशराइज कर रहे हैं कि आप इसकी तरफ बढ़ें, ये सारी चीजें करें। तो अगर इस पर थोड़ी सी रोशनी डाल सके आप लोग। परवेज साहब, मैं क्वेश्चन है आपको अगर रीडायरेक्ट कर दूं। पहली बात तो ये है कि आई फील कि जिस तरह 1979 एक ऐसा साल था जिसने बहुत गहरा इम्पैक्ट छोड़ा पाकिस्तान पे और इस सारी रीजन पे। 79 ईरानियन रेवोल्यूशन हुआ, सोवियत यूनियन गया, फिर खाना काबा पे अटैक हुआ, और तो ये उसकी वजह से हम हालात पाकिस्तान के लिए बहुत ही मुख्तलिफ हो गए जो कि पहले थे। सऊदी अरेबिया और अमेरिका पाकिस्तान का एक ब्लॉक बन गया, सोवियत यूनियन दूसरी तरफ था। अभी एक नया उसी तरह का दौर 40 साल बाद नया उसी तरह रीअलाइनमेंट, बेसिक रीअलाइनमेंट हो रही है इस वक्त। और पाकिस्तान मूविंग क्लोजर टू चाइना, और जिसकी वजह से ईरान के साथ ताल्लुकात कुछ लगता है कि शायद बेहतर हो जाएं, और सऊदी अरेबिया से वो पुरानी बात ना रहे, यूएई के साथ वो पुरानी बात ना रहे। लेकिन आपका पॉइंट बिल्कुल दुरुस्त है कि ये हमारे लिए एक बहुत ही मुश्किल फैसला है।
بہت ہی مشکل فیصلہ ہے. ایک تو ہم ڈائسپورا اتنی زیادہ 40-50 لاکھ لوگ ہیں جو کہ ان ملکوں میں کام کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ وہ ہمارے پرانے ایلائز ہیں, بہت گہرے تعلقات ہیں ان کے, اینڈ اٹ از اے ویری ڈیفیکلٹ سچویشن. دوسری طرف وہ ایک بالکل اور ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, ہم اور ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. تو اس کے ہمارے لیے I really don't know کہ جس میں ڈپلومیسی کس حد تک کامیاب ہو سکتی ہے, اور اس کے ہمارے انٹرنل سیکورٹی پہ کیا اثرات ہوں گے. کیونکہ سعودی عربیہ, ابھی ایک بات تو بڑی کلیئر ہے کہ سعودی عربیہ اور ایران کے تعلقات جو ہیں وہ دن بدن خراب ہی ہوں گے, تو اس کی پھر اپنا فال آؤٹ ہوگا. اور سعودی نے بڑا انویسٹ کیا ہوا پاکستان میں ان دا فارم آف مدرساز اینڈ لیڈرز اینڈ آل دیٹ, اینڈ I think there is a need for the government to take it up as a very very serious issue, and I'm sure there must be کہ وہ اس ڈیفیکلٹ چیلنج کو UAE, بحرین, دین سعودی عربیہ, کہ ان کا جو چیلنج ہے, جو ری الائنمنٹ ہو رہی ہے, اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے, اور اکنامک کانسیکوینسز کیا ہوں گے, ہماری سوسائٹی کی ہارمنی کے لیے کانسیکوینسز کیا ہوں گے, ہماری آئیڈیالوجی کے لیے کیا تعلقات کانسیکوینسز ہوں گے. تو یہ سارے دیکھ کے تو اس کے بعد پھر ہم اٹ نیڈس serious consideration, and it is a very difficult situation. It is a very difficult situation. Thanks. Thank you very much, Tariq Parvez Saab. I would like to bring this to a close now, and I would like to first thank IPI for this very timely intervention on a very important issue. And I would also like to thank all of our panelists today for taking out the time and giving us our very valuable insight. And lastly, concluding remarks میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جب کوئی بھی ریاست ایک ریلیجن کو, ایک مذہب کو اسٹیٹ ریلیجن ڈکلیئر کرتی ہے, تو اس کا ایک جو غیر ارادی نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک فرقے کے عقائد کو ترجیح دینا شروع کر دیتے ہیں. So in order to reform this, there also has to be reform in the mindset of the top leadership sitting. And I will conclude with that, and thank you again to all the panelists and participants.